बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत मशाता का ईमान लाना। फ़िरौन के महल में मशाता नामी एक नौकरानी थी जो फ़िरौन की बेटियों के बाल संवारा करती थी। एक बार वो फ़िरौन की बेटी के बाल संवार रही थी। इसी बीच उसके हाथों से कंघी नीचे गिर गई। जब वो कंघी उठाने लगी तो उसने बिस्मिल्लाह पढ़ा। ये देखकर फ़िरौन की बेटी समझ गई कि ये मेरे बाप को खुदा नहीं मानती बल्कि अल्लाह पर ईमान रखती है। लिहाजा उस लड़की ने मशाता से पूछा, क्या तुम मेरे बाप को खुदा नहीं मानती? मशाता ने कहा, हरगिज़ नहीं। मेरा खुदा तो वो है कि जिसका पैगाम लेकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम आए हैं, और वो मेरा, तुम्हारा, तुम्हारे बाप का, हम सब का खुदा है। उसी ने इस ज़मीन व आसमान को बनाया है। जब फ़िरौन की लड़की ने मशाता का साफ जवाब सुना तो वो फ़िरौन को खुदा नहीं मानती, तो वो भागकर अपने बाप के पास गई और कहने लगी कि आपके महल में आपके साए के नीचे रहने वाली एक नौकरानी है। वो मूसा अलैहिस्सलाम के रब को अपना खुदा मानती है और आपको अपना खुदा नहीं मानती। बेटी की लगी लिपटी बातें सुनकर फ़िरौन गुस्से में आ गया। लिहाजा कहने लगा, अच्छा, दरबार में जाकर उस औरत को मैं ऐसी इबरतनाक सज़ा दूंगा कि या तो वो मूसा अलैहिस्सलाम के खुदा को मानने से बाज आ जाएगी या फिर अपनी जान से हाथ धो बैठेगी। फ़िरौन जब अपने दरबार में पहुंचा तो उसने उस औरत को अपने पास बुलवाया और कहा, तुम मूसा के खुदा को खुदा कहना छोड़ दो, वरना मैं तुम्हें बहुत खतरनाक सज़ा दूंगा। मशाता कहने लगी, हरगिज़ नहीं, मैं अल्लाह पर ईमान ला चुकी हूँ। वही सच्चा माबूद है, उसी ने इस दुनिया को बनाया है। उसके अलावा कोई परवरदिगार नहीं, कोई इबादत के लायक नहीं। तुम झूठे खुदा हो। फ़िरौन ने मशाता को बड़ा डराया, बड़ा धमकाया, मगर वो कहने लगी कि फ़िरौन, तुम कुछ भी कर लो, मैं पीछे नहीं हट सकती। मैं अपने अल्लाह को कभी नहीं छोड़ूंगी। मेरा ईमान सच्चा और पक्का है। उसका ये दिलेराना जवाब सुनकर फ़िरौन ने उसको घमंड का मसला बना लिया। लिहाजा फ़िरौन ने कहा कि इस औरत को ज़मीन पर लिटा दिया जाए। दरबारियों ने हज़रत मशाता को ज़मीन पर लिटा दिया और फिर फ़िरौन के हुक्म के मुताबिक उसके दोनों हाथों और पाँवों में कीलें ठोक दी ताकि वो हिल ना सके। फ़िरौन ने फिर हुक्म दिया कि एक बड़ी हांडी में तेल खौलाया जाए। फ़िरौन के कहने पर ऐसा ही किया गया और फिर उस खौलते तेल के पास हज़रत मशाता को लाकर खड़ा किया गया। उसी वक्त एक वज़ीर आया और उसने फ़िरौन से कहा कि ऐ मेरे आका, इस औरत के 3 बच्चे हैं, जिनमें 2 बड़े हैं और एक दूध पीता गोद का बच्चा है। अगर इस औरत के बच्चों को इसके सामने कत्ल कर दूं तो ये अपनी ममता से मजबूर होकर आपकी बात मान जाएगी। लिहाजा फ़िरौन ने उसके 3 बच्चों को दरबार में बुलवाया और फिर सबसे छोटी बच्ची को हज़रत मशाता के सीने पर लिटा दिया। वो छोटी बच्ची माँ के सीने से लगकर दूध पीने लगी। बच्ची अभी दूध पी ही रही थी कि फ़िरौन ने कहा कि मैं तुम्हारी इस बच्ची को तुम्हारे सीने ही पर कत्ल कर दूंगा। हज़रत मशाता इतनी बड़ी धमकी सुनकर कांप गई, लेकिन अल्लाह ने उन्हें हिम्मत दी और कहने लगी कि फ़िरौन, मैं अपनी आंखों से बेटी को खून में लथपथ तड़पता देख सकती हूँ, मगर मैं अपने ईमान का खून नहीं बहा सकती। मैं तुझे खुदा हरगिज़ नहीं मान सकती। ये सुनकर फ़िरौन ने दरबारियों को हुक्म दिया तो उन्होंने उसकी सबसे बड़ी बेटी को पकड़कर खौलते तेल में डाल दिया। अल्लाह अकबर! देखते ही देखते वो जलकर राख हो गई। बेटी को इस तरह जलता देख हज़रत मशाता का दिल तड़प उठा, लेकिन उन्होंने खुद को संभाला। फ़िरौन ने जब देखा कि बेटी को जलता देख मशाता की आंखों से आंसू बह रहे हैं तो उसने समझा कि अब ये औरत उसकी बात मान जाएगी। इसलिए फ़िरौन ने कहा, मशाता, अगर तुम अभी मान जाओ तो तुम अपने साथ अपने दोनों बच्चों को भी बचा लोगी, वरना मैं तुम्हारे इन दोनों बच्चों को भी इसी तरह आग में डालकर तड़पा तड़पा कर मार डालूंगा। हज़रत मशाता ने कहा, फ़िरौन, अगर अल्लाह ने मुझे 100 लड़के भी दिए होते तब भी मैं सबको तेल में जलकर मरना गवारा करती, लेकिन तुझे खुदा मानना कभी गवारा ना करती। ये सुनकर फ़िरौन ने हुक्म दिया
کہ اس کی دوسری بچی کو بھی اٹھا کر تیل میں ڈال دو۔ درباریوں نے ایسا ہی کیا اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے دوسری بچی بھی تیل میں جل کر راکھ ہو گئی۔ آخر میں حضرت مشاطہ کی چھوٹی بچی جو کہ اس کا دودھ پی رہی تھی، اس کو بھی فرعون نے قتل کرنے کا ارادہ بنا لیا اور پھر اس بچی کو ماں کے سینے پر ہی لٹا کر کاٹ دیا۔ جس ماں کے سینے پر بیٹی کا خون بہہ رہا ہو، اس ماں کے دل پر کیا گزرتی ہوگی۔ جب فرعون حضرت مشاطہ کی سب سے چھوٹی بیٹی کو قتل کرنے جا رہا تھا تو حضرت مشاطہ یہ دیکھ کر تڑپنے لگی۔ اللہ نے اسی وقت اس چھوٹی بچی کو بولنے کی طاقت دی اور اس نے اپنی ماں کو پکار کر کہا، اماں جان صبر رکھنا، اصلی خدا وہی ہے کہ جس کو آپ مانتی ہیں۔ ہمارا اللہ دیکھ رہا ہے، بس کچھ ہی پل کی دوری ہے، ابھی ہم سب لوگ جنت میں ایک جگہ جمع ہو جائیں گے۔ یہ سن کر حضرت مشاطہ کا دل اور مضبوط ہو گیا اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے کچھ ہی پلوں میں وہ چھوٹی بچی بھی تڑپ تڑپ کر شہید ہو گئی۔ جب بیٹی ٹھنڈی ہو گئی تو فرعون نے کہا کہ مشاطہ اب ہم تمہیں قتل کریں گے، تمہارے پاس ابھی بھی موقع ہے، اگر مان جاؤ گی تو تمہیں چھوڑ دیا جائے گا، ورنہ تمہاری لڑکیوں کی طرح تمہیں بھی تڑپا تڑپا کر مار ڈالا جائے گا۔ حضرت مشاطہ نے کہا، فرعون تم کو جو مرضی ہو کر لو، میں پیچھے نہیں ہٹ سکتی۔ فرعون نے غصے میں درباریوں کو حکم دیا کہ اس عورت کو بھی کھولتے تیل میں اٹھا کر ڈال دو۔ جب درباری حضرت مشاطہ کو پکڑ کر تیل کی طرف گھسیٹنے لگے تو حضرت مشاطہ نے فرعون سے کہا کہ اے فرعون، مرنے سے پہلے میری خواہش پوری کر دو۔ تو فرعون نے کہا، بتاؤ۔ حضرت مشاطہ نے کہا کہ جب مجھے بھی تیل میں جلا کر مار ڈالنا تو میری اور میری تینوں بیٹیوں کی ہڈیوں کو ایک ہی جگہ پر دفن کرنا۔ فرعون نے کہا، ٹھیک ہے، تمہاری یہ خواہش پوری کر دی جائے گی۔ اور پھر درباریوں نے حضرت مشاطہ کو کھولتے تیل میں اٹھا کر ڈال دیا۔ اللہ اکبر۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے درمیان 2000 سال کا فاصلہ ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معراج پر تشریف لے جا رہے تھے تو راستے میں مصر کے پاس ایک وادی سے جنت کی خوشبو آنے لگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبریل علیہ السلام سے پوچھا کہ اے جبریل، یہ جنت کی خوشبو کہاں سے آ رہی ہے؟ جبریل علیہ السلام نے بتایا کہ اے اللہ کے رسول، فرعون کے محل میں مشاطہ نام کی جو نوکرانی تھی، یہاں اس کی قبر ہے، یہ خوشبو اسی کی قبر سے آ رہی ہے اور قیامت تک ایسے ہی اس کی قبر سے خوشبو آتی رہے گی۔ سبحان اللہ۔ پیارے دوستوں، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، چینل پہ نئے آئے ہیں سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور اس سے زیادہ سبسکرائب کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ ایسی ہی دینی معلومات کے لیے میرے چینل پہ بنے رہیں، دعاؤں میں مجھے ضرور یاد رکھیں اور فلسطین کے لوگوں کے لیے ضرور دعا مانگیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔